इस्लामिक मालूमात के लिए इस्लामिया इल्म क्विज चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक करें। आपका पहला सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो इबादत भी है और जिसे करने से वजू नहीं टूटता? जवाब है कुरान की तिलावत, जवानी और जिक्र व अज़कार। आपका अगला सवाल, किस नबी के लिए सूरज को डूबने से रोक दिया गया था? जवाब है हजरत यूसा बिन नून अलैहिस्सलाम के लिए। आपका अगला सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसे करने से इंसान की नेमतें छीन जाती है? जवाब है नाशुक्री, अल्लाह का शुक्र अदा न करना। आपका अगला सवाल, वो कौन सा पत्थर है जो जन्नत से आया है? जवाब है हजरे अस्वद, काबा में लगा काला पत्थर। आपका अगला सवाल, वो कौन से नबी थे जिन्हें परिंदों की बोली आती थी? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। दोस्तों, इसी तरह की इस्लामिक मालूमात के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका अगला सवाल, जन्नत में सबसे कम दर्जे वाले को कितनी बड़ी जगह मिलेगी? जवाब है पूरी दुनिया से 10 गुना बड़ी सल्तनत। आपका अगला सवाल, वो कौन सी जगह है जहां नमाज पढ़ना मना है? जवाब है कब्रिस्तान और हम्माम यानी गुस्ल खाना। आपका अगला सवाल, इस्लाम में सबसे पहला मुअज्जिन अजान देने वाला कौन थे? जवाब है हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु अन्हा। आपका अगला सवाल, क़यामत के दिन लोग नंगे पैर और नंगे बदन होंगे, उन्हें सबसे पहले लिबास कौन पहनाएगा? जवाब है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। आपका अगला सवाल, वह कौन सी चीज है जो मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज है? जवाब है कलौंजी। आपका अगला सवाल, वो कौन सा दरख्त है जिसके साये से मुसाफिर 100 साल तक बाहर नहीं निकल पाएगा? जवाब है जन्नत का तूबा दरख्त। आपका अगला सवाल, अल्लाह ताला बंदे के सबसे करीब कब होता है? जवाब है सजदे की हालत में। आपका अगला सवाल, दुनिया की सबसे बेहतरीन औरतें कौन हैं? जवाब है हजरत मरियम, हजरत आसिया, हजरत खदीजा और हजरत फातिमा। आपका अगला सवाल, वो कौन सा घर है जिसे शैतान का घर कहा गया है? जवाब है वह घर जिसमें कुरान की तिलावत नहीं होती। आपका अगला सवाल, जहन्नम की आग का रंग कैसा है? जवाब है काला। आपका अगला सवाल, किस नबी को अबू अल बसर यानी इंसानियत के बाप कहा जाता है? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम। आपका अगला सवाल, कुरान शरीफ में कितने सजदे हैं? जवाब है 14 सजदे। आपका अगला सवाल, वो कौन सी दुआ है जो हर गम और परेशानी को दूर करती है? जवाब है दुआए यूनुस, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका। आपका अगला सवाल, जन्नत की नहरों के नाम क्या है? जवाब है दूध, शहद और पानी की नहरें। आपका अगला सवाल, वो कौन सा जानवर है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आग को फूंक मारकर बुझा रहा था? जवाब है मेढक। आपका अगला सवाल, किस शख्स की दुआ कभी रद्द नहीं होती? जवाब है मजलूम और मुसाफिर की। आपका अगला सवाल, जन्नत में क्या चीज नहीं होगी? जवाब है नींद, बुढ़ापा, बीमारी और मौत। आपका अगला सवाल, वो कौन सी सूरह है
جس کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے؟ جواب ہے سورہ توبہ۔ آپ کا اگلا سوال، کس صحابی کو اسد اللہ یعنی اللہ کا شیر کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ آپ کا اگلا سوال، وہ کون سا شہر ہے جہاں دجال کبھی قدم نہیں رکھ پائے گا؟ جواب ہے مکہ اور مدینہ۔ آپ کا اگلا سوال، جنت میں انسان کو سب سے پہلی چیز کھانے کو کیا ملے گی؟ جواب ہے مچھلی کے جگر کا ٹکڑا۔ آپ کا اگلا سوال، اللہ کو سب سے زیادہ محبوب نام کون سے ہیں؟ جواب ہے عبداللہ اور عبد الرحمن۔ آپ کا اگلا سوال، سورج ڈوبتے وقت بچوں کو گھر سے باہر کیوں نہیں جانے دینا چاہیے؟ جواب ہے حدیث بخاری کے مطابق مغرب کے سمے شیطان اور جنات زمین پر پھیل جاتے ہیں، اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت بچوں کو گھر کے اندر رکھو اور بسم اللہ پڑھ کر دروازے بند کر دو۔ آپ کا اگلا سوال، جہنم کی گہرائی کتنی ہے؟ جواب ہے ایک حدیث کے مطابق اگر جہنم کے مہانے سے ایک پتھر پھینکا جائے تو اسے اس کی گہرائی تک پہنچنے میں 70 سال لگے گا۔ آپ کا اگلا سوال، انسان کا روح نکلنے کے بعد سب سے پہلے جسم کا کون سا حصہ ٹھنڈا ہوتا ہے؟ جواب ہے انسان کے پیر۔ آپ کا اگلا سوال، وہ کون سا جانور ہے جسے قتل کرنے کا حکم ہے؟ جواب ہے چھپکلی۔ آپ کا اگلا سوال، انسان کے ساتھ ہر وقت کتنے فرشتے رہتے ہیں؟ جواب ہے 2، کرامن و کاتبین۔ آپ کا اگلا سوال، جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے کتنی تیز ہے؟ جواب ہے 70 گنا زیادہ۔ آپ کا اگلا سوال، وہ کون سی چیز ہے جسے اللہ نے سب سے پہلے پیدا کیا؟ جواب ہے اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا، پھر اس سے فرمایا لکھو۔ قلم نے پوچھا کیا لکھوں؟ اللہ نے فرمایا قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے سب لکھ دو۔ آپ کا اگلا سوال، وہ کون سا گھر ہے جسے اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ ناپسند کرتے ہیں؟ جواب ہے وہ گھر جس میں رشتہ داری توڑی جاتی ہو، اور وہ گھر جہاں یتیم کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہو۔ آپ کا اگلا سوال، وہ کون سی چیز ہے جو پینے سے پیاس اور بھوک دونوں مٹتی ہے؟ جواب ہے آب زمزم۔ آپ کا اگلا سوال، جنت میں مردوں کو ملنے والی ریشمی پوشاک کا کیا نام ہے؟ جواب ہے سندوس اور استبرق۔ آپ کا اگلا سوال، وہ کون سی چیز ہے جسے اللہ فرشتوں کو دکھا کر فخر کرتا ہے؟ جواب ہے اللہ تعالیٰ عرفات کے میدان میں جمع حاجیوں پر اور اس نوجوان پر جو اپنی جوانی میں عبادت کرتا ہے۔ دوستو، اسی طرح کی ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کریں۔